सरदार अब्दुर्रहमान कैतरान साहब को, वज़ीर आला साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उन तमाम लोगों को जिन्होंने बजट की तैयारी में मेहनत की और दिन रात एक करके बजट बनाया और असेंबली में टेबल किया। जनाब स्पीकर, जहाँ तक बजट साजी का सवाल है, बजट सिर्फ कुछ किताबों का नाम नहीं है, कुछ नंबर्स और फिगर्स का नाम नहीं है, बल्कि बजट सूबे की माली डिसिप्लिन, सूबे का अखराजात, सूबे की आमदनी और उसमें जो सूबे के मुख्तलिफ शोबों के अखराजात, उनकी फलाह बहबूद और इसके अलावा जो सूबे की तामीर और तरक्की, उसी का नाम है। जनाब स्पीकर, गो के 12 बिलियन का ये बजट कानून को जो है बड़ा अच्छा लगता है और इसमें जो फिगर्स दिए हुए हैं, जो सरदार अब्दुर्रहमान कैतरान साहब ने उस दिन बताए कि 370 बिलियन डिविजिबल पूल के मिल रहे हैं, कुछ गैस डेवलपमेंट सरचार्ज की जो आखिरी किस्त है 12 बिलियन, कुछ स्टेट ट्रांसफ़र्स हैं और कुछ महसूलात सूबे की अपनी हैं, जिसमें बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी, एक्साइज डिपार्टमेंट, माइंस एंड मिनरल्स और एक पुराना एक केस है सुई गैस लीज एक्सटेंशन बोनस के नाम से, जो कई अरसे से बजट बुक का हिस्सा बनते आ रहे हैं और टोटल मिल मिला के कोई 526 बिलियन की जो रिसीट्स हैं। अब मेरी इसमें सरदार साहब से गुजारिश यही होगी कि ये जो सुई गैस लीज एक्सटेंशन बोनस के जो 44 अरब यहाँ पे प्रोजेक्टेड हैं, उनका लेना बड़ा लाजमी है, क्योंकि अगर पिछले साल की तरह वो नहीं मिले तो ये 103 बिलियन की जो सूबाई महसूलात की प्रोजेक्शन है, ये बड़ी हद तक नीचे कम हो जाएगी। और इसके साथ साथ जो बलूचिस्तान का अपना टैक्स बेस है, जिसमें बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी है, उसको सरदार साहब को जो है उसका बेस बढ़ाना होगा ताकि अपना टारगेट अचीव करे। इसी तरह महकमा एक्साइज, महकमा मादनियात की जो प्रोजेक्टेड उनकी जो नंबर्स हैं, फिगर्स हैं, उनको भी बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। अदरवाइज़ देखा तो ये जाता है कि जब आखिर में डेफिसिट बढ़ जाता है तो उसका सारा बोझ पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट पे आता है और वो बराह रास्त बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की को मुतासिर कर लेता है। और तारीख़ यही रही है कि हम हर साल जब देखते हैं कि पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम की मद में कितने फंड्स जारी हुए, तो वो कभी 75 बिलियन, कभी 60 बिलियन, कभी जो है थोड़ा सा ज़्यादा, लेकिन कम व बेश इतने ही पैसे जो हैं जाते हैं और सूबे में ख़र्च होते हैं। जनाब स्पीकर, बड़ी खुशी हुई कि इस दफ़ा असेंबली में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो बजट पे एतराज़ करे और जो बजट की मुखालफत करे। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि असेंबली खाली पड़ी हुई है, लोग जो हैं बजट बुक देख रहे हैं और अपनी स्कीमात को देख देख के खुश हो रहे हैं। तो अच्छी बात है, हमारे मेंबरान ने वोट लिए हैं, अपने इलाके के लोगों के साथ इलेक्शंस के दौरान वादे वईद किए हैं, उनकी अपनी हल्के के हवाले से प्लानिंग है, उन्होंने डेफिनेटली अपनी प्लानिंग, अपनी वादों को वफा किया है इस बजट में, ये अच्छी बात है।
لیکن چونکہ بجٹری کنسٹرینٹ ملک کی معاشی صورتحال اس طرح ہے کہ ہمیں شدید خدشہ ہے کہ جو ٹارگٹس ہم نے سیٹ کیے ہیں وہ شاید اچیو نہ ہو سکیں، اور اس کا جو اثر ہے وہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام پہ آئے گا، اور خدا نخواستہ پھر ایسا نہ ہو کہ ہم جو زیادہ طاقتور ہوگا، جس کی زیادہ جو ہے چلتی ہوگی، وہ اپنی اسکیمات کے لیے فنڈنگ کا بندوبست کرے، جو مجھ جیسا کمزور اور ناتواں ہوگا وہ ایسے ہی آخر میں کتاب کو دیکھ کے خوش ہو جائے، اور پھر وہ جو مقاصد اور وہ جو سوچ ہیں کہ جی بلوچستان کو ہم یکساں ترقی دے رہے ہیں، وہ پھر مقصد جو ہے فوت ہو جاتا ہے۔ جناب اسپیکر، جہاں تک بلوچستان کی تعمیر و ترقی کا سوال ہے تو آپ ہر شعبے میں دیکھیں، خواہ وہ ایجوکیشن ہو، صحت عامہ ہو، پبلک ہیلتھ ہو، روڈ انفراسٹرکچر ہو، یا کوئی اور شعبہ ہو، کھیل ہوں، کلچر ہو، ہر شعبے میں بلوچستان پیچھے رہ گیا ہے۔ اس کی وجہ بہت سے ہیں۔ بلوچستان کا زمینی رقبہ، بلوچستان کی منتشر آبادی، بلوچستان کی محرومی، بلوچستان کو مختلف ادوار میں جو نظر انداز کیا گیا، سب وجوہات کو اگر ملائیں تو مجموعی طور پر ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ صوبہ جو ہے اس میں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں اگر آپ ہزاروں ارب خرچ کریں تو پھر بھی صوبے کی جو ضرورتیں ہیں وہ پوری نہیں ہوں گی۔ اگر آپ بلوچستان کو باقی صوبوں سے اس کا موازنہ کریں، تعلیم کے شعبے میں، صحت کے شعبے میں، انفراسٹرکچر کے شعبے میں، آبی ذخائر کے شعبے میں، ہر جگہ سے بلوچستان پیچھے ہے۔ پہلے تو حکومتوں کو وفاق کے ساتھ مل کر بلوچستان کے لیے ایک وسیع پیکج کا بندوبست کرنا پڑے گا، جس میں بلوچستان کی جو ضرورتیں ہیں وہ تھوڑی بہت پوری ہوں۔ اس کے علاوہ اگر ہم اس صوبائی بجٹ کو دیکھیں، اس میں تقریباً ہزاروں کے حساب سے اسکیمات آئی ہوئی ہیں، جس میں 135 بلین جو ہماری آن گوئنگ اسکیمات ہیں اور 60 بلین کے قریب نیو ہیں۔ تو جناب اسپیکر، صرف اسکیم کی منظوری وہ اہمیت نہیں رکھتی۔ اگر ہم اس کتاب کو دگنا کر کے اسکیمات جو ہیں اسمبلی سے پاس کرا لیتے تو ہم کر سکتے تھے، وہ ہماری اپنی ثوابدید میں تھا۔ لیکن اگر آپ ایک اسکیم کو دیکھیں، جو سب سے بڑی بات ہے اس کی فیزیبلٹی ہے۔ کیا آپ نے جو اسکیم کنسیو کی ہے اس کے فوائد کتنے لوگوں تک جاتے ہیں، کتنے لوگ اس سے مستفید ہوتے ہیں، اور بلوچستان کی اوور آل ڈیولپمنٹ میں اس کا کیا رول ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اس کی منظوری ہے، جس میں صوبائی اسمبلی یا کوئی بھی اسمبلی آخر میں اس کتاب کو منظور کرتا ہے، اس سے پہلے جو اس کی اسکروٹنی کا طریقہ ہے، جس میں ہمارے پی ایف ایم ایکٹ اور پلاننگ کمیشن کے مینولز میں وہ طریقہ کار واضح طور پہ دی گئی ہے۔ لیکن جو سب سے بڑی ایک لکونہ ہے وہ امپلیمنٹیشن پہ ہے۔ امپلیمنٹیشن، ہم اسکیم تو لے آتے ہیں، منظور کراتے ہیں، جیسے تیسے کر کے اس کی فیزیبلٹی کو بھی آگے پیچھے برابر کر لیتے ہیں، لیکن ایک اسکیم ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کئی سالوں تک کتابوں کا زینت بنتا ہے۔ پھر اس میں جو اسکیلیشن کاسٹ ہے، اس کی جو افادیت ہے وہ پھر اس طرح نہیں ہوتی، اور اسکیلیشن کاسٹ اس کا بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ صوبے کے لیے اور اس علاقے کے لیے جو اسکیم منظور ہوئی ہے اس کے لیے ایک نیک شگون نہیں ہے۔
जनाब स्पीकर, सबसे अच्छा बजट देना खुसूसन पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट के हवाले से कि जिसका थ्रो फारवर्ड कम हो, और अभी हमारे पीएसडीपी का तकरीबन कम बेश कोई 365 बिलियन का थ्रो फारवर्ड है, जो मैं उम्मीद करूंगा कि सरदार साहब और वज़ीर आला साहब, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट मिनिस्टर साहब बैठेंगे, जो नॉन डेवलपमेंट में जहाँ से भी रूम्स हैं उनको एक्सप्लोर करेंगे और इस थ्रो फारवर्ड को कम करेंगे। तो जनाब स्पीकर, सूबे को एक बेहतरीन फिस्कल डिसिप्लिन की ज़रूरत है, और उम्मीद मैं करता हूँ कि सरदार साहब, वज़ीर आला साहब और जितनी भी काबीना के मेंबरान हैं और उनको जो बाकी सूबाई असम्बली मेंबरान की मुआवनत हासिल है, वो बैठेंगे और एक बेहतरीन फिस्कल डिसिप्लिन सूबे को देंगे, जिसमें ना सिर्फ सूबाई पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम आगे बढ़ेगा, उसके दूररस नताइज यहाँ के आम आवाम तक पहुँचेंगे। सिर्फ मामला ठेका और टेंडर तक नहीं रहेगा, बल्कि बलूचिस्तान का हर वो शख्स जो इस आस में बैठा हुआ है कि सूबे के नुमाइंदगान उनके लिए ऐसा बजट मंजूर करेंगे जो उनकी गुर्बत, उनकी महरूमी, उनकी तालीम, उनकी सेहत, उनकी पब्लिक हेल्थ और तमाम शोबों में उसको फ़ायदा पहुँचे। मैं आखिर में दोबारा सरदार साहब को बजट पेश करने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। शुक्रिया बुलेदी साहब।